समंदर से कह अगर तुम कहो तो मैं अपनी कहानी समंदर से कह सकता हूँ। अगर तुम कहो तो मैं अपनी कहानी समंदर से कह दूं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम। मौजूद ख़वातीन व हज़रात, ज़ुबान इज़हार इब्लाग का मसनद और मुअस्सर ज़रिया हैं। इसी हवाले से उर्दू ज़बान को शरफ़ फ़जीलत हासिल है कि इस ज़बान की वसअत व गहराई का अंदाज़ा लगाना हो तो उसकी शायरी पर निगाह डाली जाए। दामने उर्दू को ज़रख़ेज़ करने में मुशायरे की सकाफ़त ने कलीदी किरदार अदा किया है। जिंदा कौमें अपने अदब व सकाफ़त से जांची जाती हैं। आज का मुशायरा भी उसी की एक कड़ी है। हमारे आज के मुशायरा की सदारत नहायत मोहतरम शख्सियत मोहतरमा प्रोफेसर डॉक्टर फजीलत बानो साहबा करवाएंगी। हमारी आपसे दरख्वास्त है कि वो हमारी इस दरख्वास्त को कबूल करते हुए मसनद सदारत पे तशरीफ़ फरमा हों और हमें बाकायदा मुशायरा शुरू करने की इजाज़त फरमाएं। शुक्रिया जी, मुशायरा शुरू कीजिए। बिस्मिल्लाह। जी शुक्रिया। जी मैं लगे आता हूँ मोहतरमा सदर साहबा का मुख्तसर तारफ़ भी करवा देता हूँ। आपका वतन लाहौर पाकिस्तान है। 7 किताबें आपके मंजर आम पे आ चुकी हैं, जिसमें 5 नसर की और 2 शायरी की। उसके बाद का मुझे नहीं पता, जो मेरे पास पहले तारुफ था। आप स्कॉलर हैं और उर्दू पंजाबी दोनों ज़ुबानों में लिखती हैं। मनहाज यूनिवर्सिटी लाहौर में प्रोफेसर सदर शोबा उर्दू हैं। बेशुमार अरबी अवार्ड और तारीफ़ी असनाद हासिल कर चुकी हैं। बच्चों के अदब पर भी कहानियाँ लिखती हैं जो बेहद मकबूल हैं। माशाल्लाह। तो हम बाकायदा मुशायरे का आगाज़ करते हैं और हस्ब रवायत हम हम्दुल्लाह से इसका आगाज़ करेंगे। मैं हम्द के लिए मोहतरम जनाब डॉक्टर मुनव्वर कंडे साहब से दरख्वास्त करूँगा कि वो पेश फरमाएं। मोहतरम जनाब डॉक्टर मुनव्वर अहमद कंडे साहब। जी बहुत बहुत शुक्रिया जनाब इसाक साजिद साहब। मैं मोहतरमा सदर साहबा से मुनाजात अर्ज करने की इजाज़त चाहता हूँ। जी जी जी, इरशाद। न और दिल को मेरे इस तरह बुदे मौला, न और दिल को मेरे इस तरह बुदे मौला। मैं एक दश्त हूँ मुझको शहाब दे मौला। ये दिल भी तेरा है, ये आरज़ू भी तेरी है। ये दिल भी तेरा है, ये आरज़ू भी तेरी है। ये दिल भी तेरा है, ताबीर ख्वाब दे मौला। वाह वाह वाह, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। बहुत माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह। सबक दे उनको तेरी राह से जो भटके हैं। सबक दे तेरी राह से जो भटके हैं। हकीकतों की जगह ना शराब दे मौला। भटक रहा हूँ मैं तारीकियों में मुद्दत से। भटक रहा हूँ मैं तारीकियों में मुद्दत से। तू मेरी राह को एक आफ़ताब दे मौला। सुभान अल्लाह वाह वाह, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, वाह वाह, आमीन, माशाअल्लाह। कदम जो बहके मुनव्वर के राह से तेरी। कदम जो बहके मुनव्वर के राह से तेरी।
تو उसको उसकी ही मट्टी में दाब दे मौला। वाह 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 क्या कहने वाह बहुत खूब, वाह माशाअल्लाह, वाह बहुत माशाअल्लाह। अच्छा है बहुत खूब शुक्रिया जज़ाकल्लाह। नौर दिल को मेरे इस तरह दे मौला, मैं खुद हूँ मुझको शहाब दे मौला। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। बहुत माशाअल्लाह। ये थे मोहतरम जनाब डॉक्टर मुनव्वर अहमद कंडे साहब बरतानिया से खूबसूरत हमद मनाजात पेश कर रहे थे खूबसूरत आवाज में। तो नात की सादत फिर मैं ही हासिल करूंगा। मैं मोहतरमा सदर साहबा से इसकी इजाजत चाहूंगा चंद इशारे नात जी के जी, रसूलुल्लाह के। माशाअल्लाह जी। इरशाद। तुम्हारा सानी न कोई रहबर, दरूद तुम पर सलाम सलाम तुम तुम पर पर, सल्लल्लाहु तुम ही हो महबूब रब दावर, दरूद तुम पर सलाम तुम पर, तुम ही मुकद्दम तुम ही मुअख्खर, दरूद तुम पर सलाम तुम पर, तुम्हारे दम से जहां मुनव्वर, बेशक बेशक दरूद तुम पर सलाम तुम पर, यतीम के भी अमीर के भी, यतीम के भी अमीर के भी, यतीम के भी असीर के भी, गुलाम के भी अमीर के भी, हकूक तुमने किए मुकर्रर, दरूद तुम पर सलाम तुम पर, बरोज में शर करोगे बेशक, गुनाहगारों की तुम शफात, मकाम महमूद पर पहुँच कर, दरूद तुम पर सलाम तुम पर। वाह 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 सुभान अल्लाह। जो फर्द इसियां, जो फर्द इसियां पे होगा मुस्तर, तो मेरे आका अता करेंगे इंशाअल्लाह। इसाक साजिद को जामे कौसर, दरूद तुम पर सलाम तुम पर, बहुत खूब तुम्हारा सानी न कोई रहबर, माशाअल्लाह। तुम पर सलाम तुम पर सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। शुक्रिया। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन और हज़रात, मुशायरा की रवायत को मद्देनज़र रखते हुए मैं अपने कलाम से आगाज करूंगा मोहतरमा सदर साहबा की इजाजत से। जी जी तो मैं क्योंकि गीत भी कहता हूं तो मैं गीत पेश करूंगा। जी, क्या बात है, तो क्या बात है, आज आज वतन के हवाले से वतन को याद करते हैं जी। और उसमें अब फिर बचपन में कुछ यादें भी ताज़ा हो जाती हैं, शामिल हो जाती हैं। तो वो गीत एक पेश करता हूँ, मेरा पुराना गीत है। जी ठीक है। फिर मुझे याद वतन, फिर मुझे याद वतन, याद वतन आई है, दिल तड़प उठा है, दिल तड़प उठा है, और आँख भी भर आई है, फिर मुझे याद वतन, दूर सरहद से बहुत दूर लगी हैं नजरें, गाँव टीले के परे ढूंढ
وہ ہنسی گاؤں، وہ ہنسی گاؤں مجھے جنم دیا تھا، جس نے پال کر اتنا بڑا مجھ کو کیا تھا، جس نے اس کی تصویر، اس کی تصویر نگاہوں میں اتر آئی ہے، پھر مجھے ہے تصور میں میرے، ہے تصور میں میرے گاؤں کے سب نظارے، سبز کھیتوں پہ وہ بادل سے برستے تارے، جاگی چوپان چوبارے وہ سب گلیارے، چھاؤں برگد کی وہ پنگت وہ ندی کے دارے، جن سے برسوں، جن سے برسوں کی میری اپنی شناسائی ہے، پھر مجھے یاد اور بچپن کی یادیں اس میں، کاغذی کشتیاں تالابوں میں ٹھہراتے تھے، کاغذی کشتیاں تالابوں میں ٹھہراتے تھے، پیچھے تتلی کے کبھی دوڑے چلے جاتے، کیا بات، لطف ملتا تھا، لطف ملتا تھا پتنگوں کے لڑانے میں ہمیں، مزہ آتا تھا کبھی شور مچانے میں ہمیں، یاد بیتے، یاد بیتے ہوئے بچپن کا پتہ لائی ہے، پھر مجھے یاد وطن۔ اور آخری بند ہے جس پہ توجہ چاہوں گا، اب تو قیدی ہیں، اب تو قیدی ہیں، اب تو قیدی ہیں ہم اس دیس کی تنہائی کے، کب سے پیاسے ہیں یہاں لطف شناسائی کے، یہاں افسوس، یہاں افسوس کوئی چاہنے والا بھی نہیں، مر بھی جائیں تو کوئی پوچھنے والا بھی نہیں۔ آج سوچا ہے، آج سوچا ہے، آج سوچا ہے تو اب روح بھی تھرائی ہے، پھر مجھے یاد وطن، یاد وطن آئی ہے، دل تڑپ بہت خوب، بہت خوب، ماشاءاللہ۔ شکریہ۔ کیا بات، ماشاء اللہ، ماشاء اللہ۔
जी जी शुक्रिया। अब हमारे एक बहुत सीनियर शायर हैं, लेकिन मजबूरी ये है कि वो हमारे मुशायरे के सरपरस्त भी हैं, और मैं उनसे दरख्वास्त करूंगा। मेरी मुराद है जनाब मोहतरम डॉक्टर मुनव्वर अहमद कंडे साहब, टेलफोर्ड, बरतानिया साहब का तल्लक है। आप आपकी 17 किताबें मंजर आम पे आ चुकी हैं, जिसमें उर्दू और पंजाबी की हैं, नज़्मों का मजमुआ है, होम्योपैथिक की 2 नुस्खाजात की किताबें हैं, हमदुनात की 2 किताबें हैं। तो मैं नहायत एहतराम पेशे के लिहाज से आप होम्योपैथिक डॉक्टर हैं, तो मैं नहायत एहतराम से मोहतरम जनाब डॉक्टर मुनव्वर अहमद कंडे साहब को दावत कलाम दूंगा। जनाब मोहतरम मुनव्वर अहमद कंडे साहब। बहुत बहुत शुक्रिया जनाब इसाक साहब। मैं मोहतरमा सादिक साहब आपसे इजाजत चाहता हूँ। जी जी इरशाद। शुक्रिया आपका। गजल के चंद अशार हैं। नजर से देखिए दुनिया उतर न जाए कहीं, नजर से देखिए दुनिया उतर न जाए कहीं, हमारे सब्र का पैमाना भर न जाए। बहुत अच्छा है। हमारे सब्र का पैमाना भर न जाए कहीं। हमारी जात में जो एक शरीफ बच्चा है, हमारी जात में जो एक शरीफ बच्चा है, तुम्हारे जुल्म की शिद्दत से मर न जाए कहीं। बहुत खूब, ना इतनी जोर से चीखे कोई मेरे अंदर, न इतनी जोर से चीखे कोई मेरे अंदर, परिंदा रूह का पिंजरे में डर न जाए कहीं। अरे क्या बात, मुकर्रर बहुत माशाल्लाह, बहुत अच्छा जी। सुभान अल्लाह, वाह वाह, अच्छा शेर है। चिराग शाम से पहले उजाल ना होंगे, चिराग शाम से पहले उजाल ना होंगे, स्याही रात की हर सू बिखर न जाए कहीं। क्या कहने। प्रिया, ये खौफ है कि वो पहचान ले न फिर मुझको, ये खौफ है कि वो पहचान ले न फिर मुझको, ये डर है कत्ल से कातिल मुकर न जाए कहीं। क्या कहने। ये खौफ है कि वो पहचान ले न फिर मुझको, डर है कत्ल से कातिल मुकर न जाए कहीं। वाह जी वाह, कत्ल भी हो रहे हैं। किसी के मकतर्ज करता हूँ, किसी के काम में आ जाए अब मुनव्वर ये, किसी के काम में अब आ जाए, किसी के काम में आ जाए अब मुनव्वर ये जिंदगी मेरी यूं ही गुजर न जाए कहीं। क्या कहने। शुक्रिया। नजर से देखिए दुनिया उतर न जाए कहीं, हमारे सब्र का पैमाना भर न जाए। इजाजत है एक और पढ़ दूं? सदर से जी जी इरशाद। हम तो शायक बैठे हैं जी सुनने के लिए। इसका मतलब है कि मुझे भी दरम्यान में कहीं इजाजत मिलेगी, गजल पेश करूंगा। बिल्कुल जी, बड़ी मुश्किल से आपने इतना शानदार मुशायरा सजाया है, तो हम सुनेंगे, सबको जी भर के सुनेंगे। शुक्रिया जी मोहतरम डॉक्टर मुनव्वर कंडे साहब। शुक्रिया। ख्वाब ऐसा दिखा दिया मुझको, ख्वाब ऐसा दिखा दिया मुझको, हसरतों ने जगा दिया मुझको। ख्वाब ऐसा दिखा दिया मुझको कि हसरतों ने जगा दिया मुझको, है मुसव्विर की सारी नादानी, है मुसव्विर की सारी नादानी, गम का चेहरा बना दिया मुझको। वाह बहुत खूब। अब के पतझड़ ने क्या कमाल किया,
اب کے پتجھڑ نے کیا کمال کیا، پھول ایسا کھلا دیا مجھ کو. واہ واہ شکریہ. واہ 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 خوب واہ. دیکھ دیکھ اب شعلہ بن کے اٹھوں گا، دیکھ اب شعلہ بن کے اب شعلہ بن کے اٹھوں گا، راکھ میں کیوں دبا دیا مجھ کو. واہ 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 واہ، بہت خوب، واہ واہ. بہت شکریہ آپ کا. میں حقیقت تھا زندگانی کی، میں حقیقت تھا زندگانی کی، کیوں فسانہ بنا دیا مجھ کو. واہ واہ جی واہ، کیا کہنا. واہ واہ. میرے اندر جو ایک بزدل تھا، میرے اندر جو ایک بزدل تھا، دل تھا، اس نے خود سے ہرا دیا مجھ کو. واہ واہ واہ، کیا لڑائی ہے بھائی. واہ واہ، کیا واہ بات. بہت اچھے. واہ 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 واہ. اے منور کسی کے اشکوں نے، اے منور کسی کے اشکوں نے یہ اشکوں نے آنسوؤں میں بہا دیا مجھ کو. واہ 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 واہ، بہت اے منور کسی کے اشکوں نے آنسوؤں میں بہا دیا میں بہا دیا مجھ کو. ایسا دکھا دیا مجھ کو حسرتوں نے جگا دیا. واہ واہ کیا بات، کیا کہنا. بہت خوب ڈاکٹر صاحب، بہت خوب. واہ جی واہ، ماشاء اللہ. خوبصورت کلام خوبصورت لہجے میں پیش کر رہے تھے محترم ڈاکٹر منور کنڈی صاحب. جی ہمارے ساتھ السلام علیکم. جی وعلیکم. جی مجھے پڑھا دیں. میں جی بہتر، جی جی بہتر. ہمارے ساتھ جناب محترم شائق نصیر پوری صاحب لندن سے موجود ہیں. ان کی کوئی طبیعت بھی ٹھیک نہیں ہے، پچھلے دنوں اسپتال میں رہے ہیں کافی دن. تو میں ان کی 2 کتابیں منظر عام پہ آ چکی ہیں. اسی کتاب کی وہ تیاری کر رہے ہیں. تو میں نہایت احترام سے اس شعر کے ساتھ ان کو دعوت کلام دوں گا کہ تم آ گئے تو چمکنے لگی ہیں دیواریں، ابھی ابھی تو یہاں پر بڑا اندھیرا تھا. شائق نصیر پوری صاحب. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. میں محترمہ صدر صاحبہ سے اجازت کا طلبگار ہوں. جی ارشاد فرمائیے. جی عرض کیا ہے کہ دریچہ کھلے تو ہوا سے ملوں، دریچہ کھلے تو ہوا سے ملوں، ہوا سے ملوں، معطر معطر فضا سے ملوں. واہ جی واہ. کس کس کو ملیں گے؟ انہوں نے اس لیے کہا کہ جلدی پڑھا دیں. ہاں یہ بات ہے، جلدی پڑھانے کا اب مقصد سمجھ آیا ہے. انہوں نے ملنا ہے. جی صاحب. میں بندہ ہوں لیکن یہ ارمان ہے. واہ جی واہ. ارمان میں بھی بندہ ہوں لیکن یہ ارمان ہے، کسی دن تو اپنے خدا سے ملوں. واہ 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 واہ، یہ بات کی. کسی دن تو اپنے خدا سے. بہت اچھا. کہ نمائش کی دنیا میں خواہش ہے یہ، نمائش کی دنیا میں خواہش ہے یہ، کسی بندہ بے ریا سے ملوں. واہ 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 واہ، خوبصورت خواہش، خوبصورت نام ہے. واہ بہت خوبصورت خواہش ہے. جی ماشاء اللہ ماشاء اللہ. جی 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 شکریہ. کبھی تو کوئی آئینہ دے مجھے، کبھی تو کوئی آئینہ دے مجھے، کبھی تو کسی آشنا سے ملوں. واہ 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 جی واہ. کبھی تو کوئی آئینہ دے مجھے، کبھی تو کسی آشنا سے ملوں، اور فریبوں کے جنگل سے نکلوں کبھی، فریبوں کے جنگل سے نکلوں کبھی، فریبوں کے جنگل سے نکلوں کبھی، کبھی تو کسی باوفا سے ملوں. کیا کہنا ہے، بہت اچھا شعر. اور مقترد ہے کہ
کسی دن تو شائق کو بھیجوں خبر، واہ کسی دن تو شائق کو تو بھیجوں شاید کو خبر، بھیجوں خبر، کسی دن تو باد صبا سے ملوں۔ واہ جی واہ، کیا کہنے، بات بھی اور سبا بھی، واہ یہ تو دو ہو گئے۔ کیا ماشاءاللہ جی۔ دریچہ کھلے تو ہوا سے ملوں، واہ واہ معطر فضا سے ملوں۔ واہ واہ جی واہ، کیا کہنے۔ کیا جی کچھ اور عرض کرنے کی اجازت ہے؟ یہ اسحاق ساجد صاحب بہتر بتا سکتے ہیں ٹائمنگ کا، میری طرف سے میرا خیال ہے ایک ہی رکھیں تو جی بہتر ہے۔ جزاک اللہ جی جی۔ شکریہ۔ ہمارے ساتھ چاند پور انڈیا سے محترمہ موتی چاند پوری صاحبہ موجود ہیں۔ ان کا اصل جو ان کا نام ہے وہ عشرت جہاں ہے، کلمی نام جو ہے موتی چاند پوری ہے۔ تو میں ان کو اس شعر کے ساتھ دعوت کلام دوں گا کہ ہم نے بصد خلوص پکارا ہے آپ کو، میں بھی کرتا اب دیکھنا ہے کتنی کشش ہے خلوص میں۔ محترمہ موتی چاند پوری۔ شکریہ، بہت شکریہ۔ السلام علیکم، وعلیکم السلام۔ میری آواز صاف آ رہی ہے؟ جی جی آ رہی ہے، جی آ رہی ہے، بڑی دور دور تک آ رہی ہے۔ اجازت ہے شیخ؟ ایک غزل جی جی پیش کر بالکل، دوں؟ جی بالکل جی۔ جی۔ خوابیدہ نگاہوں میں تھے کچھ خواب سنہرے، خوابیدہ نگاہوں میں تھے کچھ خواب سنہرے، ڈھونڈے ہے نظر ماضی کے ابواب سنہرے، واہ واہ، بہت خوب، بہت خوب۔ ڈھونڈے ہے نظر ماضی کے ابواب سنہرے، جہاں دے کے بچا لیتے ہیں جہاں سارے جہاں کی، جہاں دے کے بچا لیتے ہیں جہاں سارے جہاں کی، کچھ لوگ حقیقت میں ہیں نایاب سنہرے، کیا بات، حقیقت میں ہیں نایاب سنہرے، ڈر ہے نہ ڈبو دیں وہ مجھے کھینچ کے خود میں، ڈر ہے نہ ڈبو دیں وہ مجھے کھینچ کے خود میں، اس شخص کی آنکھوں میں ہے تالاب سنہرے، کیا شخص کی آنکھوں میں ہے، اس شخص کی آنکھوں میں ہے تالاب سنہرے، دیکھا تو اسی شخص کے اعمال تھے کالے، دیکھا تو اسی شخص کے اعمال تھے کالے، جس شخص کے سنتے تھے ہیں القاب سنہرے، واہ واہ واہ، بہت اچھا۔ جس شخص کے سنتے تھے ہیں القاب سنہرے، ہر شب تیری فرقت میں گزاری ہے جو میں نے، ہر شب تیری فرقت میں گزاری ہے جو میں نے، جیسے کہ مجھے گھیر لیں گرداب سنہرے، جیسے کہ مجھے گھیر لیں گرداب سنہرے، میں رات کے آنچل میں اسے ڈھونڈ رہی ہوں، میں رات کے آنچل میں اسے ڈھونڈ رہی ہوں، دکھلائے مجھے چاند نے کچھ خواب سنہرے، واہ واہ واہ، کیا کہنے، کیا خوبصورت تخلص استعمال کیا، واہ واہ۔ دکھلائے مجھے چاند نے کچھ خواب سنہرے، پڑھنا انہیں ہر بار بڑے غور سے ہمدم، پڑھنا انہیں ہر بار بڑے غور سے ہمدم، جن لفظوں پہ لکھے گئے آراب سنہرے، بہت خوبصورت، شکریہ، جن لفظوں پہ لکھے گئے آراب سنہرے، اور مقطع ہے جی، دنیا میری توقیر پہ مجبور ہے موتی، دنیا میری توقیر پہ مجبور ہے موتی، سکھلائے ہیں ماں باپ نے آداب سنہرے، بہت خوب، آداب سنہرے، خوبصورت شعر کا ہے، واہ واہ، شکریہ۔ بس یہ ایک اور غزل پیش کر دوں، ایک چھوٹی سی غزل، اجازت ہے؟ یہ شعبہ اسحاق ساجد صاحب کا ہے، وہ اجازت دیں گے۔ چلو چھوٹی بہر کیا تو پیش کر دیں پھر، ٹھیک ہے، شکریہ۔ خواتین کو اجازت ہے۔ درد آدم کی وراثت ہی تو ہے، جی پیش ہے، درد آدم کی وراثت ہی تو ہے، درد آدم کی وراثت ہی تو ہے، ہم جو سہتے ہیں سعادت ہی تو ہے، ہم جو سہتے ہیں سعادت ہی تو ہے،
درد آدم کی وراثت ہی تو ہے، ہم جو سہتے ہیں سعادت ہی تو ہے۔ ایک خطا کی تھی تو جنت چھوٹی، ایک خطا کی تھی تو جنت چھوٹی، پھر خطا کرتے ہیں فطرت ہی تو ہے، خطا کرتے ہیں فطرت ہی تو ہے۔ واہ جی واہ، واہ واہ، اشک پہ ہم ہے رواں آنکھوں سے، اشک پہ ہم ہے رواں آنکھوں سے، مسکراتے ہیں کرامت ہی تو ہے، مسکراتے ہیں کرامت ہی تو ہے۔ روز و شب کوستے ہیں قسمت کو، روز و شب کوستے ہیں قسمت کو، اپنے اللہ کی شکایت ہی تو ہے، روز و شب کوستے ہیں قسمت کو، اپنے اللہ کی شکایت ہی تو ہے۔ مرنا ہی زیست کی منزل ہے پتہ، مرنا ہی زیست کی منزل ہے پتہ، پھر جیے جاتے ہیں عادت ہی تو ہے، پھر جیے جاتے ہیں عادت ہی تو ہے۔ چاہے انچاہے بسر کرتے ہیں، چاہے انچاہے بسر کرتے ہیں، میرے معبود عبادت ہی تو ہے، معبود عبادت ہی تو ہے۔ اور مقطع ہے، رکھتا ہے وا در موتی، رکھتا ہے وا در توبہ موتی، رکھتا ہے وا در توبہ موتی، رب کی بندوں پہ عنایت ہی تو ہے، رب کی بندوں پہ عنایت ہی تو ہے۔ رکھتا ہے وا در توبہ موتی، رب کی بندوں پہ عنایت ہی تو ہے۔ شکریہ جی شکریہ۔ یہ تھی محترمہ موتی چاند پوری صاحبہ چاندپور سے۔ اب ہمارے ساتھ موجود ہیں کم کھرولی سے محترم جناب نصیر احمد عادل صاحب۔ میں ان کو اس شعر کے ساتھ دعوت کلام دوں گا کہ ہر گلی اچھی لگی، ہر ایک گھر اچھا لگا، وہ جو آیا شہر میں تو شہر بار اچھا لگا۔ واہ واہ، کیا بات۔ محترم جناب نصیر عادل صاحب۔ مائک کھول لیں۔ مائک نہیں کھولا آپ کا؟ اب کھل گیا، ٹھیک ہے جی جی آ رہی ہے اب بات۔ چلیے، غزل کا ایک مطلع عرض ہے جی۔ کچھ سنا کیجئے، کچھ کہا کیجئے، کچھ سنا کیجئے، کچھ کہا کیجئے، ملنے جلنے کا کچھ سلسلہ کیجئے، کچھ کہا کیجئے، کچھ کہا کیجئے، ملنے جلنے کا کچھ سلسلہ کیجئے۔ اب بے اثر ہو گئی اب دوائیں سبھی، بے اثر ہو گئی اب دوائیں سبھی، بے اثر ہو گئی اب دوائیں سبھی، آخری وقت ہے بس دعا کیجئے، آخری وقت ہے دعا کیجئے۔ یہ آواز نہیں آ رہی۔ اب بات بنتی نہیں آ رہی جی، ٹھیک ہے آ رہی ہے، آ رہی آواز آ رہی جی۔ جس سے غلبہ ہوا حق کا تھا دہر میں، آپ کا انٹرنیٹ کا مسئلہ لگ رہا ہے۔ بالکل۔
उसकी यादों में बस रही है रत्बुल लिसां, उसकी यादों में रही है, उसकी यादों में बस रही है रत्बुल लिसां, उसकी हर पल ही हमदो सना कीजिए, उसे हर पल ही हमदो सना कीजिए। वाह वाह। और ये भी बतौर खास, गर है हुब्बे इलाही का दावा तो फिर, गर है हुब्बे इलाही का दावा तो फिर तबाए इत्तबा दिल से खैरुल वरा कीजिए। वाह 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 वाह, सुभान अल्लाह। वरा कीजिए। और शेर आखिर, चाहते हैं अगर आप मेरा इश्क, चाहते हैं अगर आप मेरा इश्क, साथ में खुद को उसकी फना कीजिए, खुद को उसकी फना कीजिए। और ये मक्ते का शेर है, जी मोड़ बताओ। की हवा अपना रुख है यकीन, मोड़ लेगी हवा अपना रुख है यकीन, आप रोशन तो आज दिल दिया कीजिए। बहुत खूब, शुक्रिया शुक्रिया। कीजिए, कुछ सुना कीजिए, कुछ कहा कीजिए, मिलने जुलने का कुछ सिलसिला कीजिए। शुक्रिया। शुक्रिया। ये थे मोहतरम जनाब नसीर अहमद आदिल साहब कमखरोली से, उस आवाज में खूबसूरत कलाम सुना रहे थे। अब हमारे साथ आज मुशायरा में पहली दफा शामिल हो रहे हैं, मेरी मुराद है मोहतरम जनाब मकसूद जालिब साहिब। खूबसूरत नाम है, जालिब तो बड़ा मशहूर नाम है। अब देखते हैं जालिब सब क्या लेके आए हैं। इस शेर के साथ मैं उनको दावत कलाम दूंगा। हमने बस कद खलूस पुकारा है आपको, अब देखना है कितनी कशिश है खलूस में। मोहतरम जनाब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। इधर समाप्त फरमाएं, सदर साहिबा की इजाजत हो तो। जी। कब हमें होश आएगा जालिब, कब हमें होश आएगा जालिब, हर तरफ आज हम पे हमले हैं। कब हमें होश आएगा जालिब, हर तरफ आज हम पे हमले हैं। वो लगे हैं हमें मिटाने में और हम मसलकों में उलझे हैं। अरे वाह, मिटाने में और हम मसलकों में उलझे हैं। शुक्रिया। गजल समाप्त फरमाएं। गजल का मतलब है जी बताओ। सही गजल है जी। है जो रिश्ते में घुटन छोड़ के जा सकते हो, है जो रिश्ते में घुटन छोड़ के जा सकते हो, तुम मुझे चश्मे ज़दन छोड़ के जा सकते हो। वाह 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 वाह, क्या कहते हैं। है जो रिश्ते में घुटन छोड़ के जा सकते हो, तुम मुझे चश्मे ज़दन छोड़ के जा सकते हो। और शेर समाप्त फरमाइएगा। ज़ब्ते गम आया नहीं तुमको अभी तक अश्को, ज़ब्ते गम आया नहीं तुमको अभी तक अश्को, तुम मेरे रंजो मोहन छोड़ के जा सकते हो, तुम मेरे रंजो मोहन छोड़ के जा सकते हो। शेर समाप्त फरमाएं। ताना देते हैं, ताना देते हैं, हमने ताना नहीं दिया। नहीं देते हैं। ताना देते हैं हमें आज भी कुछ लोग यहाँ, ताना देते हैं, ताना देते हैं हमें आज भी कुछ लोग यहाँ, तुम मुहाजिर हो वतन छोड़ के जा सकते हो। ताना देते हैं हमें आज भी कुछ लोग यहाँ। शुक्रिया शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। ताना देते हैं हमें आज भी कुछ लोग यहाँ, तुम मुहाजिर हो वतन छोड़ के जा सकते हो, तुम मुहाजिर हो वतन छोड़ के जा सकते हो, और तुम हो नावाकिफ आदाब सुखन अगर यारो,
तुम हो ना वाकिफ सुखन आदाब, तुम हो ना वाकिफ आदाब सुखन यारो अगर, तुम हो ना वाकिफ आदाब सुखन यारो अगर, महफिले शेरो सुखन छोड़ के जा सकते हो, महफिले शेरो सुखन छोड़ के जा सकते हो। और मकसद समाज फरमाइएगा जी। तुमने कर तो लिया हिजरत का इरादा जालिब, तुमने कर तो लिया हिजरत का इरादा जालिब, क्या कभी तुम ये चमन छोड़ के जा सकते हो, क्या कभी जा सकते हो। शुक्रिया। ये थे मोहतरम मकसूद जालिब साहब सिकंदराबाद इंडिया से। माशाअल्लाह। अब हमारे साथ एक शायर हैं बैंकॉक थाईलैंड से। बाई वतन आपका सियालकोट पाकिस्तान है। आपकी दो कुतुब मंजर आम पे आ चुकी हैं। मैं उनको इस शेर के साथ दावत कलाम दूंगा। मेरी मुराद है मोहतरम एम ए नशाद साहब से कि जिस बज़्म में सागर हो ना सबा हो ना खम हो, रिंदों को तसल्ली है कि उस बज़्म में तुम हो। जनाब एम ए नशाद साहब। जी शुक्रिया। आवाज आ रही है आप? जी जी आ रही है। जी आ रही है। जी आ रही है। जी साहब सदर से इजाजत के साथ, क्योंकि डॉक्टर साहब ने वतन के हवाले से बात की थी, तो 2-3-4 मिसरे मेरे भी मुझे भी इजाजत दीजिए और फिर गजल पेश करता हूँ। जी अता हो। अर्ज किया जी कि मुझसे छूटा है वतन मेरा, मुझसे छूटा है वतन मेरा, मान ले काश ये जहन मेरा, राहें राहें अपनी पहचान ठहरी है, शहर मेरा है ना कि बन मेरा, राहें। जी जज़ाकल्लाह। और शेर मुलाज़ा फरमाइए, ये बहुत ज्यादा तवज्जो कीजिए कि मुश्ते खाके देश कुछ रख देना, मुश्ते खाके देश कुछ रख देना, मुझको पहनाओ जब कफन मेरा। जी जज़ाकल्लाह। गजल आपकी समाअतों की नजर करता हूँ। जी अर्ज किया जी के तुम आओ मिलके पहाड़ पे गजल लिखते हैं, तुम आओ मिलके बहार पे गजल लिखते हैं, मौसमे दिल के इस निखार पे गजल लिखते हैं। जज़ाकल्लाह जी। तुम आओ मिलके बहार पे गजल लिखते हैं, मौसमे दिल के इस निखार पे गजल लिखते हैं। और शेर अर्जा जी के कर दिया है उजाला जिसने शहर दिल में मेरे, कर दिया है उजाला जिसने शहर दिल में मेरे, रोशनी के इसी मीनार पे गजल लिखते हैं। बहुत जज़ाकल्लाह। बहुत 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 शुक्रिया जी। और शेर मुलाज़ा फरमाइए कि वसवसे, ये काबिल तवज्जो है जी, कि वसवसे ना असर करें कभी तबीयत पे, वसवसे न असर करें कभी तबीयत पे, हम दिलों के इस एतबार पे गजल लिखते हैं। वाह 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 वाह। जी बहुत शुक्रिया, बहुत नवाजिश। और शेर पेश कर रहा हूँ जी कि मिसले मजनू जो फिर रहा है शहर लैला में अब। अरे वाह। अच्छा वाह वाह। मिसले मजनू जो फिर रहा है शहर लैला में, बस इसी ही एक दिल फिगार पे गजल लिखते हैं। वाह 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 वाह। जज़ाकल्लाह जी। और शेर मुलाज़ा फरमाइए कि नाता तोड़ के हर किसी से दिल तुझे दे बैठे, वाह वाह वाह। नाता तोड़ के हर किसी से दिल तुझे दे बैठे, जो किया था तुझसे करार पे गजल लिखते हैं। वाह वाह वाह। जज़ाकल्लाह। और
شیر ارضا جی کہ شب تیری یاد جب ستاتی ہے میرے دل کو تو شب تیری یاد ستاتی ہے میرے دل کو تو دھڑکنے دل کے اس شمار پہ غزل لکھتے ہیں. واہ واہ واہ، اچھا اچھا. جزاک اللہ. شب تیری جی خوش رہے. شب تیری یاد جب ستاتی ہے میرے دل کو تو دھڑکنے دل کے اس شمار پہ غزل لکھتے ہیں. اور شعر نہایت ہی قابل توجہ آپ سب اہل نظر کی سامنے کہ ہے کیا پیش تیرے در پہ نقد کو دل ہم نے ہے کیا پیش تیرے در پہ نقد کو دل ہم نے وعدہ مسکان کے ادھار پہ غزل لکھتے ہیں. واہ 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 واہ، بہت خوب، واقعی خوبصورت شعر. جزاک اللہ جی. ہے جی جزاک اللہ. ہے کیا پیش تیرے در پہ نقد گو دل ہم نے وعدہ مسکان کے ادھار پہ غزل لکھتے ہیں. اور مکتا جی کے بھول کے ہم قباحتیں پرانی سب ناشاد بھول کے ہم قباحتیں پرانی سب ناشاد جامع الفت کے اس خمار پہ غزل لکھتے ہیں. تم آؤ مل کے بہار پہ غزل لکھتے ہیں اور موسم دل کے اس نکھار پہ غزل لکھتے ہیں. اور ایک یہ عرض ہے چھوٹی سی کہ یہ 2 کتب تیار ہیں، پروف ریڈنگ میں کر رہا ہوں، انشاءاللہ کچھ کوشش کروں گا. اجنبی شہر میں اور جاگتی آنکھوں کے خواب، یہ 2 ہے. دعا کیجیے گا. پیشگی مبارکباد. یہ تھے محترم جناب نشاد صاحب بینکاک سے ہمارے ساتھ تھے، خوبصورت کلام سنا رہے تھے. اب ہمارے ساتھ غازی آباد مسوری سے محترم جناب ڈاکٹر شمیم رانا صاحب موجود ہیں، ان کو دعوت کلام دیں گے. ادیب کامل ہیں جامعہ اردو علی گڑھ سے. تو اس شعر کے ساتھ میں ان کو دعوت کلام دوں گا کہ شکریہ تیرا تیرے آنے سے رونق تو بڑی، شکریہ تیرا تیرے آنے سے رونق تو بڑی، ورنہ یہ محفل جذبات ادھوری رہتی. محترم جناب ڈاکٹر شمیم رانا صاحب. السلام علیکم. وعلیکم السلام. محترمہ کی اجازت، صدر صاحبہ کی اجازت. جی جی ارشاد فرمائیے. 4 مصرے حاضر کرتا ہوں جی، دعائیں مانگتا ہوں. اور ہمارے استاد بھی حاضر ہیں یہاں، مقصود جالب صاحب، شکریہ. کہ وہ اہل ظرف ہے، وہ اہل ظرف ہے اس کا مجھے یقین نہیں. وہ اہل ظرف ہے اس کا مجھے یقین نہیں. تمہارے ساتھ رہا ہے بھلے وہ بچپن سے. وہ اہل ظرف ہے اس کا مجھے یقین نہیں. تمہارے ساتھ رہا ہے بھلے وہ بچپن سے. تمہاری جان کا خطرہ بڑھا بھی سکتی ہے تمہارے یار کی یاری تمہارے دشمن سے. تمہارے یار کی یاری تمہارے دشمن سے. تمہاری جان کا خطرہ بڑھا بھی سکتی ہے تمہارے یار کی یاری تمہارے دشمن سے. اب ایک مطلب اور ایک شعر حاضر کروں گا اور یہ کرنا چاہوں گا کہ اس میں 3 نام ہیں. ایک میرا تخلص ہے اور 2 میرے بیٹوں کے نام ہیں. اللہ تعالیٰ نے مجھے بیٹوں سے نوازا ہے اور اللہ تعالیٰ نے وہ بیٹے مجھے دیے، تو میرے جو حالات تھے وہ ان مصروں میں بیان ہے. حاضر کرتا ہوں کہ اگرچہ تند ہواؤں کا زور کافی ہے، اگرچہ تند ہواؤں کا زور کافی ہے، بفضل رب کے میرا حوصلہ اضافی ہے. اگرچہ تند ہواؤں کا زور کافی ہے، بفضل رب کے میرا حوصلہ اضافی ہے. رہے حیات میں تنہا نہیں شمیم احمد، اب اس کے ذات میں ہادی ہے اور حافی ہے. اگرچہ تند ہواؤں کا زور کافی ہے، بفضل رب کے میرا حوصلہ اضافی ہے. رہے حیات میں تنہا نہیں شمیم احمد،
اب اس کے ساتھ میں ہادی ہے اور حافی ہے۔ ماشاءاللہ، واہ واہ واہ، ماشاء اللہ۔ بہت شکریہ، بہت بہت۔ ایک مطلع حاضر کرتا ہوں، ایک مطلع 2-3 شعر کہ یاد رب جلیل رہتی ہے، یاد رب جلیل رہتی ہے، بخششوں کی سبیل رہتی ہے۔ واہ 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 واہ، شکریہ جناب۔ کہ یاد رب جلیل رہتی ہے، بخششوں کی سبیل رہتی ہے، دل ہو نادم اگر گناہوں پر، مغفرت کی دلیل رہتی ہے۔ کیا بات، واہ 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 واہ، کیا بات ہے، بہت جناب۔ ماشاءاللہ، کہ دل ہو نادم اگر گناہوں پر، مغفرت کی دلیل رہتی ہے، اور فکر عقبہ میں مبتلا ہو تو، فکر عقبہ میں مبتلا ہو تو فکر دنیا قلیل رہتی ہے۔ واہ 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 واہ، فکر عقبہ میں مبتلا ہو تو فکر دنیا قلیل رہتی ہے، بچے اکثر بگڑ ہی جاتے ہیں۔ شعر حاضر کرتا ہوں کہ بچے اکثر بگڑ ہی جاتے ہیں، تربیت میں جو ڈھیل رہتی ہے۔ شکریہ۔ کہ بچے اکثر بگڑ ہی جاتے ہیں، تربیت میں جو ڈھیل رہتی ہے، اور نفرتوں کا نہ کاروبار کریں، نفرتوں کا کاروبار کریں، میری سب سے اپیل رہتی ہے۔ نفرتوں کا نہ کاروبار کریں، میری سب سے اپیل رہتی ہے۔ آخر حاضر کرتا ہوں اس غزل کا کہ تیری فرقت سے میری آنکھوں میں، تیری فرقت سے میری آنکھوں میں سرخ اشکوں کی جھیل رہتی ہے۔ تیری فرقت سے میری آنکھوں میں سرخ اشکوں کی جھیل رہتی ہے۔ اور محترم 2-3 شعر، اس کے بعد سفر تمام۔ کہ پڑھے صدیوں تلک دنیا جسے وہ داستاں کر دے، پڑھے صدیوں تلک دنیا جسے وہ داستاں کر دے، میں ذرہ ہوں ضیا دے کر مجھے تو کہکشاں کر دے۔ پڑھے صدیوں تلک دنیا جسے وہ داستاں کر دے، میں ذرہ ہوں ضیا دے کر مجھے تو کہکشاں کر دے، گرا کچھ بھی نہیں تیرے لیے اے خالق عالم، تو چاہے تو مجھے ذرے سے پل میں آسماں کر دے، چاہے تو مجھے ذرے سے پل میں آسماں کر دے، جو آیا ہو گیا اس کا سبھی کو دی جگہ دل میں، جو آیا ہو گیا اس کا سبھی کو دی جگہ دل میں، میرے مولا میرے دل کو بھی تو ہندوستاں کر دے۔ جو آیا وطن سے ہو محبت گیا اس کا سبھی کو دی جگہ دل میں، میرے مولا میرے دل کو بھی تو ہندوستاں کر دے۔ میں اردو ہوں، اردو کے حوالے سے شعر حاضر کرتا ہوں، اس کے بعد اجازت۔ کہ جو آیا ہو گیا اس کا سبھی کو دی جگہ دل میں، میرے مولا میرے دل کو بھی تو ہندوستاں کر دے۔ میں اردو ہوں، مجھے تقسیم کر ڈالا سیاست نے، میں اردو ہوں، مجھے تقسیم کر ڈالا سیاست نے، کوئی ایسا بھی ہے جو پھر مجھے سب کی زباں کر دے۔ اللہ حافظ۔ شکریہ۔ محترم رانا شمیم صاحب انڈیا سے، اب انڈیا سے سیدھی فلائٹ پکڑتے ہیں یورپ کی۔ ہمارے ساتھ ہمبرگ جرمنی سے محترم جناب عبدالجلیل آباد صاحب موجود ہیں۔ آپ نے باقاعدہ شاعری 1992 سے شروع کی تھی، ایک مجموعہ کلام دیر ہوئی آیا تھا، 2 ابھی کتابیں ان کے زیر طبع ہیں۔ تو آپ تقریباً 45-47 سال سے جرمنی میں مقیم ہیں۔ ہمبرگ جرمنی کا سب سے بڑا شہر ہے۔ تو اس شعر کے ساتھ میں ان کو دعوت کلام دوں گا کہ خوش آمدید وہ آیا ہماری چوکٹ پر، خوش آمدید وہ آیا ہماری چوکٹ پر، بہار جس کے قدم کا طواف کرتی ہے۔ محترم عبدالجلیل آباد صاحب۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی صدر صاحبہ کی اجازت سے پہلے 2-3 شعر، اس کے بعد ایک غزل لکھا ہے کہ آواز آ رہی میری؟ آ رہی۔ بن کہے پڑھ لے جو میری آنکھ کی تحریر کو،
वाह वाह क्या बात। बिन कहे पढ़ ले जो मेरी आंख मेरी की आँख की तहरीर को रोशनी मिल जाए मेरे ख्वाब की ताबीर को। रोशनी मिल जाए मेरे ख्वाब की ताबीर को। मेरे वीराने में आ जाए जो मेरा खुश खराम। मिल जाए मेरी बेरंग सी तस्वीर को। वाह वाह वाह। रंग मिल जाए मेरी बेरंग सी तस्वीर को। हल्काए यारा में है हर फूल की खुशबू अलग। हल्काए यारा में है हर फूल की खुशबू अलग। रखती है परदेस में जिंदा दिले दिलगीर को। रखती है परदेस में जिंदा दिले दिलगीर को। एक गजल के चंद अशार लिखा है कि फासले न बढ़ जाएं उससे राब्ता कर लो। न बढ़ जाएं उससे राब्ता कर लो। अहद जो किया उससे अब भी तुम वफा कर लो। वाह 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 अहद जो किया उससे अब भी तुम वफा कर लो। जो छुपा रखा दिल में कह दो अब उसे जाकर। चाहते हो उसको तो जिक्र बरमला कर लो। जिक्र बरमला कर लो। जिसका भरोसा क्या कब दवा ये दे जाए। जिसका भरोसा क्या कब दगा ये दे जाए। मेहरबान का अपने हक तो कुछ अदा कर लो। मेहरबान का अपने हक तो कुछ अदा कर लो। कब तलक करोगे तुम बीते लम्हों का मातम। कब तलक करोगे तुम बीते लम्हों का मातम। किसने ये कहा तुमसे खुद को करबला कर लो। वाह वाह क्या कहा तुमसे खुद को करबला कर लो। गर सुकून के ख्वाहा हो ख्वाहिशों को छोड़ो फिर। गर सुकून के ख्वाहा हो ख्वाहिशों को छोड़ो फिर। बेसबात दुनिया से लंबा फासला कर लो। बेसबात दुनिया से लंबा फासला कर लो। तुम मजाज का अपने रुख ही मोड़ डालो अब। तुम मजाज का अपने रुख ही मोड़ डालो अब। अर्श के मकीन से अब दिल को आशना कर लो। अर्श के मकीन से अब दिल को आशना कर लो। हुस्न के सभी चश्मे जिससे फूटते हैं अब। हुस्न के सभी चश्मे जिससे फूटते हैं अब। दिल का उसके दिल से तुम कोई सिलसिला कर लो। दिल का उसके दिल से तुम कोई सिलसिला कर लो। तेरी गजलें नज़में भी सब हसीन हो जाएं। गर के बाद तुम दिल को अपने चांद सा कर लो। फासले न बढ़ जाएं उससे राबता कर लो। वह जो किया उससे अब भी तुम वफा कर लो। बहुत शुक्रिया जी, जज़ाकल्लाह। क्या कहने। शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। ये थे मोहतरम जनाब अब्दुल जलील साहब हमबर्ग जर्मनी से। अब यहीं से वापसी की फ्लाइट फिर दोबारा इंडिया की पकड़ते हैं तो भोपाल में चलते हैं जहाँ पे मोहतरमा डॉक्टर रोजीना अदा साहबा इंतजार कर रही हैं। तो आपका तल्लुक भोपाल से है। आप पीएचडी डॉक्टर हैं, माहिर तालीम हैं। आपकी 10 किताबें मंजर आम पे आ चुकी हैं। बच्चों की किताब की नज़में भी लिखती हैं। दर्स व तर्दीस से वाबस्ता हैं। मैं नहायत एहतराम से मोहतरमा डॉक्टर रोजीना अदा साहबा से दरख्वास्त करूंगा कि अपना कलाम पेश करें इस शेर के साथ। अस्सलाम वालेकुम। ये शेर आपके लिए है। मैंने आवाज तुम्हें दी है बड़े नाज के साथ।
तुम भी आवाज मिला दो मेरी आवाज के मेरी साथ। आवाज के साथ। क्या बात। वाह वाह। बहुत शुक्रिया। हज़रत मोहतरमा से इजाजत चाहते हुए जी जी गजल पेश करती हूँ। जी जी पता हो। होती है उनसे रोज मुलाकात मुसलसल, वाह वाह वाह, क्या खूबसूरत आवाज है। वाह। रोज मुलाकात मुसलसल, रह जाती है अधूरी मगर बात मुसलसल। अरे वाह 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 वाह, क्या कहने। वाह वाह वाह। उम्दा तरन्नुम, बहुत वाह खूबसूरत। वाह वाह। अच्छा शेर है बहुत। बहुत अच्छा मतलब है। तरन्नुम। वाह वाह। उनसे रोज मुलाकात मुसलसल, वाह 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 वाह, बहुत खूब भाई वाह। बहुत अच्छे। अधूरी मगर बात वाह वाह मुसलसल। वाह। वाह वाह। आंखों में कहती रहती हूँ हालांकि इनको मैं करती रहती हूँ हालांकि इनको मैं, फिर भी भटकते रहते हैं जज्बात मुसलसल। वाह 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 वाह। बहुत अच्छा है। वाह वाह वाह। जादुई क्या कहने हैं। वाह वाह वाह। बहुत खूब। वाह वाह। अच्छा शेर है। वाह वाह। हालांकि इनको मैं करती रहती हूँ हालांकि इनको मैं, फिर भी भटकते रहते हैं जज्बात मुसलसल। भी भटकते रहते हैं जज्बात मुसलसल। वाह मुलाकात मुसलसल, रह जाती है अधूरी मगर बात मुसलसल। बहुत खूब। वाह वाह वाह। नहीं हूँ तो फिर हो रहे हैं क्यों तुम क्या लगे। नहीं हो तो फिर हो रहे हैं क्यों दीवानों की तरह मेरे हालात मुसलसल। वाह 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 वाह। बहुत खूब। वाह वाह। तुम जादूगर नहीं हो तो फिर हो रहे हैं क्यों दीवार की तरह मेरे हालात मुसलसल। वाह वाह। जिंदाबाद जिंदाबाद। शुक्रिया। तन्हा कहाँ हुए मेरे हमदम है मेरे साथ, तन्हा कहाँ हुए मेरे हमदम मेरे साथ, रहती है तेरी यादों की बारात मुसलसल। वाह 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 वाह। बारात मुसलसल। महबूब अपनी आँखों की ठंडक के वास्ते, महबूब अपनी आँखों की ठंडक के वास्ते, बस तुमको देखती हूँ मैं दिन रात मुसलसल। जिंदाबाद जिंदाबाद। वाह वाह वाह। बहुत खूब। वाह वाह। महबूब अपनी आँखों की ठंडक के वास्ते, बस तुमको देखती हूँ मैं दिन रात मुसलसल। वाह कब तक मैं तेरे बारे में इसको जवाब दूँ, कब तक मैं तेरे बारे में इसको जवाब दूँ, पूछता है सबा रात मुसलसल। वाह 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 वाह।
लात मुसलसल दिन रात उनसे मिलते ही रहते हैं जुम्मादा, दिन रात उनसे मिलते ही रहते हैं जुम्मादा। अल्लाह करे हो ये मुलाकात मुसलसल, मुलाकात मुसलसल होती है से रोज मुलाकात मुसलसल, रह जाती अधूरी मगर वाह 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 वाह, क्या खूबसूरत कलाम भाई, वाह वाह वाह, बहुत सुपर। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, बहुत खूब जी, बहुत खूब। वाह वाह माशाल्लाह। ये थी मोहतरमा अरीना अदा साहबा भोपाल से। खूबसूरत कलाम, खूबसूरत लहजा, खूबसूरत तरन्नुम, जितनी भी दादी ये कम है। अब भोपाल से हम क्यों ना हीर के गांव में चलें, पाकिस्तान, जहाँ पे मोहतरम असर ख्याली साहब मौजूद हैं। 55 साल से आप शायरी कर रहे हैं। पिछले दिनों आपका एक मुजरा कलाम 500 सफात का मंजरेआम पे आया है। मैं इस शेर के साथ आपको दावत कलाम दूंगा कि हर तरह की बेसरो सामानियों के बावजूद आज वो आया तो मुझको अपना घर अच्छा लगा। जनाब जी, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह जनाब डॉक्टर साहब। मोहतरमा सदर साहिबा की इजाजत के साथ जी इरशाद इरशाद कीजिए। जी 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 तो आप चंद अशआर बताओ। सिर्फ एक तेरा वजूद है, वाह वाह, कायनात ख्याल में, वाह वाह वाह, क्या कहने, माशाल्लाह। सिर्फ एक तेरा वजूद मेरी कायनात ख्याल में, नजर आए तूरों का सिलसिला, तेरे नक्श पा के जमाल। वाह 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 वाह, क्या खूबसूरत भाई, वाह वाह, माशाल्लाह। बेशक बेशक। तूरों का सिलसिला, तेरे नक्श पा के जमाल, तेरे हुस्न फक्र की रोशनी, शब नफ्सा नफ्सी का चांद है। मेरी आवाज आ रही है? आ रही जी, बड़ी खूबसूरत आवाज आ रही है। तेरे हुस्न फक्र की रोशनी, शब नफ्सा नफ्सी का चांद है। वाह वाह वाह, तेरी चाहे यकता ने सुर्ख रूप किया मुझको फितनों के जाल में। वाह वाह वाह, क्या कहने भाई, वाह वाह, यकता ने सुर्ख रूप किया मुझको फितनों के जाल में। वाह वाह, तेरी निगाह है कम का फतूर है, वाह, तुझे ज़हब से शऊर है। वाह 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 वाह, क्या कहने कैली साहब, वाह वाह। तेरी निगाह है कम का फतूर है, ज़हब से शऊर है। चौदहवीं का चांद है,
واہ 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 بس واہ واہ نفسی ہلال میں واہ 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 کیا خوبصورت بات کی، واہ واہ واہ. دوبارہ شعر پڑھیں خیالی صاحب. تیری نگ، یہ خاص واہ لوگوں واہ کے لیے لکھتے ہیں. جی جی تیری نگ ہے کم کا فطور واہ واہ ہے، واہ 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 کیا بات ہے بھائی، واہ واہ واہ. رب سے شعور ہے، روحی چاند ہے، پس کسر نفسی ہلال. کیا کہنے ہیں مجھے جس نے سونگا شعور سے، ہوا باخبر تیرے نور سے. سبحان اللہ، واہ واہ واہ. مجھے جس نے سونگا شعور سے، ہوا باخبر تیرے نور سے. واہ واہ ماشاء اللہ. تیری بو عشق ہے معجزن، میری چشنا میری تیری بو عشق ہے معجزن، میری تشنہ جان کے رومال. علی صاحب کیا کہنے ہیں بھائی، واہ واہ واہ، کمال کر. مجھے جس نے سونگا شعور سے، خبر تیرے نور سے. تیری عشق ہے معجزن، میری تیری جان کے رومال. واہ واہ، کیا بات، ماشاء اللہ، کیا بات کیا بات. آرزو کو بقا ملی، میرا بخت غنچے سے گل ہوا. واہ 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 واہ. میری آرزو کو بقا ملی، میرا بخت غنچے سے گل ہوا. واہ واہ واہ. لایا ہے کھینچ کر مجھے پریوں سے کمال. کیا بات ہے بھائی، واہ واہ. کیا کہنے میرا عشق لایا ہے کھینچ کر مجھے ہستیوں سے کمال میں. واہ واہ، کیا کہنا بھائی، ماشاء اللہ. بہت بہت مہربانی. بہت خوبصورت جی، ماشاء اللہ. کروں فکر فردا میں کس لیے، میری آنکھ رفتہ پہ کیوں بہے. واہ واہ واہ، کیا مصرع ہے. کروں فکر فردا میں کس لیے، میری آنکھ رفتہ پہ کیوں بہے. رفتہ فردا تمام تر، میری جیب چوغائے کیا کہنے بھائی، واہ واہ. کیا بات ہے، کیا بات ہے. جزاک اللہ. میرا رفتہ فردا تمام تر، میری جیب چوغائے حال. اور مقطع عرض کرتا ہوں. جی عطا ہو. میری خوش خیال کے عرش پہ، میری خوش خیال کے عرش پہ، جو بھی جل بگر ہے کمال. کمال ہے. جی جی، واہ واہ واہ، سبحان اللہ. جی خیال کے عرش پہ، جو بھی جل بگر ہے کمال ہے. نہیں ماں سوا
शहीदो जहां मेरी सुभान अल्लाह के सवाल में। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। वाह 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 वाह, क्या बात है भाई, वाह वाह, बहुत खूबसूरत भाई, वाह वाह। जहां मेरी चश्म के सवाल में माशाल्लाह माशाल्लाह तेरा वजूद है, मेरी कायनात ख्याल में। वाह जी वाह, वाह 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 वाह, क्या कहने, क्या कहने। अच्छा ख्याली साहब माशाल्लाह, ख्याली साहब हमेशा ही कमाल करते हैं वाह माशाल्लाह। वाह वाह वाह, माशाल्लाह। बहुत खूब। जज़ाकल्लाह जी। मोहतरम जनाब असद ख्याली साहब, वाकई कमाल कर दिया आपने। बहुत तरन्नुम अच्छा पढ़ा। और शायरी और सारा कुछ अंदाज सब कुछ। अब मुशायरा अपने आखिरी पड़ाव की तरफ बढ़ रहा है, तो मैं अब जंग से लाहौर चलता हूँ, जहाँ पे हमारी एक बहुत अच्छी शायरा प्रोफेसर शीरीन गुल साहबा मौजूद हैं। आपको भी तकरीबन कोई 45 साल हो गए हैं शायरी करते हुए। आपकी 4 किताबें मंज़िल-ए-आम पे आ चुकी हैं, जिसमें एक नसर खाका जात की है। तो मैं इस शेर के साथ मोहतरमा शीरीन गुल साहबा को दावत कलाम दूंगा कि रौनके बज़्म नहीं था तुझसे पहले, रौनके बज़्म नहीं था तुझसे पहले, रौनके बज़्म तेरे बाद नहीं है कोई। मोहतरमा शीरीन गुल साहबा, वाह वाह वाह, बहुत खूबसूरत शेर से मेरा इस्तकबाल किया है। जज़ाकल्लाह जी, बहुत मुझे अच्छा लगा। शुक्रिया। आप सबको साले नौ मुबारक। और सलाम के बाद मैं इजाजत चाहूंगी सदर साहिबा से कि मैं अपने चंद अशार पेश करूं आप सबकी खिदमत में। इरशाद कीजिए, फरमाइए। जी जी इरशाद कीजिए। जी अता हो। जी, तुम्हारी याद के घुंघरू ने वो कमाल किया। कमाल हो रहा है। वाह वाह वाह, याद का घुंघरू, क्या कह रहे हैं, हमारी याद के घुंघरू ने वो कमाल किया। कि फिर तो पाँव की पाजेब ने धुमाल किया। वाह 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 वाह, क्या कहने भाई, वाह खूबसूरत शेर। पाजेब ने धुमाल किया। वो मेरी नाक का कोका भी यूं चमकने लगा। वो मेरी नाक का कोका भी यूं चमकने लगा कि शोला जलने लगा, रुख पे वो जमाल किया। अरे क्या कहने भाई, वाह वाह वाह, क्या कहने, वाह वाह। शोला जलने लगा, रुख पे वो कमाल किया। मेरे तो हाथ के कंगन भी यूं छनकने लगे। वाह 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 वाह, मेरे तो हाथ के कंगन भी यूं छनकने लगे। वो जल तरंग सा छिड़ा जैसे ही ख्याल किया। छिड़ा जैसे ही ख्याल किया। नवाजिश जो मेरे चेहरे पे घूंघट ने कर दिया पर्दा। मेरे चेहरे पे घूंघट ने कर दिया पर्दा, निगाहे शौक के तीरों ने फिर वबाल किया। शौक के तीरों ने फिर वबाल किया। मेरे ख्याल में तू उतरा तो चांदनी की तरह। मेरे ख्याल में तू उतरा तो चांदनी की तरह। ना चांद छुपने का मैंने जरा मलाल किया। चांद छुपने का मैंने जरा मलाल किया। मक्तार्ज है, वो गुल के हाथ की मेहंदी में नाम था उसका। गुल के हाथ की मेहंदी में नाम था उसका। हिना के रंग ने सूरज को पुरजलाल किया। क्या खूबसूरत शेर है भाई, हिना के रंग ने सूरज को पुरजलाल किया। तुम्हारी याद के घुंघरू ने वो कमाल किया
कि फिर तो पाँव की पाजेब ने धुमाल किया। वाह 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 वाह, क्या क्या बात है, क्या बात है, क्या बात, जी नवाज वाकई धमाल कर दिए। वाह, कमाल कर दिया। ओके आपने कमाल किया जी, आप सबका बचा हुआ हुनर है जी। जी शुक्रिया। बहुत शुक्रिया। मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, मुशायरा अपने आखिरी पड़ाव पे है। अब हमारे दरमियान सिर्फ जो फासला है वो आप और सदर साहबा का ही है। तो मैं नहायत एहतराम से इस शेर के साथ मोहतरमा सदर साहबा को दावत कलाम दूंगा कि खुश आमदीद वो आया हमारी चौखट पर, खुश आमदीद वो आया हमारी चौखट पर, बहार जिसके कदम का तवाफ करती है। मोहतरमा प्रोफेसर डॉक्टर फजीलत बानो साहबा वाह वाह, अपने कलाम से नवाजें और थोड़ा सा तबसरा फरमाएं जहां जहां हमसे कोताहियां हुई हैं, ताकि आइंदा उसका ख्याल रखें। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माशाल्लाह, बहुत खूबसूरत मुशायरा, बहुत उम्दा कलाम सुनने को मिला डॉक्टर मुनव्वर कंडे साहब की। क्या बात है, शेर इनका इतनी जोर से चीखे कोई मेरे अंदर। जी, बहुत अच्छा शेर था, बहुत अच्छा शेर। चिराग शाम से पहले उजालने होंगे। माशाल्लाह, बहुत खूबसूरत शेर, बहुत अच्छा लगा। बहुत शुक्रिया, बहुत अच्छा जी। और नसीर शाइकपुरी हमेशा की तरह माशाल्लाह बहुत अच्छा पढ़ते हैं, बहुत अच्छा लिखते हैं और हमें बहुत अच्छा सुनने को मिलता है इनकी तरफ से। नीचे खुले तो हवा से मिलूं, मुअत्तर मुअत्तर फजा से मिलूं। और हम हंस रहे थे कि इन्होंने कि जाना है मिलने के लिए। और माशाल्लाह आज तो लाहौर का मौसम भी आज तो बहुत अच्छा है। इनकी फजाएं तो हमेशा मुअत्तर होती हैं, आज लाहौर की फजा भी मुअत्तर है, वरना तो आपको पता अक्सर स्मोक रहता है। और मोहतरमा मोती चांदपुरी माशाल्लाह, क्या बात है जी, जान दे के बचा लेते हैं जहां सारे जहां की कुछ लोग हकीकत में नायाब सुनहरे। माशाल्लाह जी, बहुत अच्छा, बहुत उम्दा लिखा जी आप, बहुत अच्छा सुनने को मिला। और नसीर आदल साहब, वाह भाई क्या बात है, कुछ सुना कीजिए, कुछ कहा कीजिए, मिलने जुलने का कुछ सिलसिला कीजिए। ये आपके सिलसिले माशाल्लाह जी बहुत खूब है, बहुत माशाल्लाह, बहुत अच्छा जी। और फिर मकसूद जालिब साहब और डॉक्टर इसाक साहब कह रहे थे कि हम देखते हैं कि जालिब नाम के लोग तो बहुत मारूफ हैं तारीख में, तो हम देखते हैं हमारे जालिब साहब कैसे हैं जी। मकसूद जालिब साहब ताना देते हैं हमें आज भी कुछ बहारा है, तुम महाजर हो, वतन छोड़ के जा सकते हो, हम आपको नहीं जाने देंगे मुशायरे से, आप हमारे प्यारे से नहीं जा सकते जी। बहुत उम्दा माशाल्लाह, शुक्रिया। और एम ए निशाद साहब माशाल्लाह जी, बहुत उम्दा शेर आपका। तुम आओ मिलके बहार है, ये गजल लिखते हैं मौसम दिल के इस निखार पे गजल लिखते हैं। जब मौसम दिल का ही निखार इतना उम्दा हो तो फिर गजल तो लिखी जाएगी। माशाल्लाह जी, बहुत अच्छा। क्या कहने, वाह वाह वाह। डॉक्टर शमीम राना साहब को मैंने पहली बार सुना है, माशाल्लाह बहुत अच्छा है जी। अगरचे बंद हवाओं का जोर काफी है, अगरचे तुंद हवाओं का जोर काफी है। सॉरी जी, लिखने में ऐसा हो गया, अगरचे तुंद हवाओं का जोर काफी, बहुत अच्छा। और मुझे तो आपका वो ज्यादा अच्छा लगा है, यादे रब्बे जलील रहती है बख्श। वाह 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 वाह, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा इंतखाब किया है आपने, बहुत अच्छा इंतखाब, बहुत अच्छा साहिबा। अब्दुल जलील आबाद साहब का, कब तलक करोगे तुम बीते लम्हों का मातम। बहुत खूबसूरत माशाल्लाह जी, वाह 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 वाह, बहुत अच्छा इन्होंने कहा है। किसने ये कहा तुमसे कि वो क्या था आगे, करबला कर लो। तो ये बहुत अच्छा है, बहुत माशाल्लाह आपका कलाम खूबसूरत। और फिर अब तरन्नम की क्या बात करें जी, और रीना साहिबा का तरन्नम माशाल्लाह बहुत अच्छा तरन्नुम है, हमारी तरफ से बहुत अच्छा तरन्नुम है। मुलाकात मुसलसल है और इनकी अधूरी बात मुसलसल, बहुत अच्छा इनका तरन्नुम, बहुत अच्छा तरन्नुम, उम्दा, बिल्कुल दिल खुश, दिल खुश हो गया। और परफेक्ट, यानी परफेक्ट था उसमें, कोई कहीं भी कोई नहीं थी, नहीं थी बिल्कुल।
اور اصغر خیالی صاحب کی تو میں ویسے ہی فین ہوں. ہمارا جھنگ زندہ باد ہے. ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ. انہوں نے تو ماشاءاللہ جی سما باندھ دیا. سما باندھ دیا, کوئی شک نہیں. بالکل بہت اچھا جی. جو بھی جلوہ گر کمال ہے ان کا, تو واقعی انہوں نے بہت ہی کمال کیا ہے. میری خوش خیالی کے عرش پر بھی ایسی کیا باندھا انہوں نے, بستر کیا باندھا انہوں نے. ماشاءاللہ جی بہت اچھا بہت اچھا. جو بھی جلوہ گر ہے کمال ہے, بہت ہی اچھا مصرع باندھا. اور شیریں گل صاحبہ کے ہاتھ میں کنگن تو نہیں نظر آئے, مگر میرے تو ہاتھ میں کنگن ہی. بہت اچھا جی ماشاءاللہ سارا مشاعرہ. اور آج گاؤں کا ذکر بھی سنا, وطن کا ذکر بھی سنا, تو میں نے کہا میں بھی پہلے وطن کا ہی کچھ کہوں گی, اس کے بعد پھر غزل پیش کروں گی. جی عطا ہو ہمتن گوش یہ اپنا وطن, اس عنوان سے میں میرے شعر سنیے گا جی. جی جی. ہیں ہر گام پر کیف و رنگین فضائیں, ہیں ہر گام پر کیف و رنگین فضائیں, طرب خیز و جاں بخش ٹھنڈی ہوائیں, فلک پر رواں کالی کالی گٹائیں, عروس چمن کی یہ دلکش ادائیں, یہ اپنا وطن ہے, یہ اپنا وطن ہے. ہے ہر گام پر کیف و رنگی فضائیں, طرب خیز و جاں بخش ٹھنڈی ہوائیں, فلک پر رواں کالی کالی گٹائیں, عروس چمن کی یہ دلکش ادائیں, یہ اپنا وطن ہے, یہ اپنا وطن. حسین کھیتوں سبزہ زاروں کی دنیا, حسین کھیتوں سبزہ زاروں کی دنیا, صنوبر کا مسکن چناروں کی دنیا, صنوبر کا مسکن چناروں کی دنیا, مسرت کی نگری بہاروں کی دنیا, زمین پر رواں چاند تاروں کی دنیا, یہ اپنا وطن ہے, یہ اپنا وطن. یہ راوی کے دلکش کناروں کا منظر, یہ راوی کے دلکش کناروں کا منظر, اٹک کے یہ پر نور دھاروں کا منظر, یہ بولان کے کوہساروں کا منظر, یہ مہراں کے رنگین نظاروں کا منظر, یہ اپنا وطن ہے, یہ اپنا وطن. یہ راوی کے دلکش کناروں کا منظر, اٹک کے یہ پر نور دھاروں کا منظر, یہ بولان کے کوہساروں کا منظر, یہ مہراں کے رنگین نظاروں کا منظر, یہ اپنا وطن ہے, یہ اپنا وطن. یہ ہمت کی دنیا عمل کا جہاں ہے, یہ ہمت کی دنیا عمل کا جہاں ہے, ہر ایک ذرہ یا علم و فن کا نشاں ہے, چراغ ادب بزم میں ذو فشاں ہے, بہر سو محبت کا دریا رواں ہے, یہ اپنا وطن ہے, یہ اپنا وطن ہے. وطن سے محبت کا یہ ایک چھوٹا سا انداز تھا. اب غزل کے چار لگ رہی ہے جی. اور یہ بھی بس ایسے ہی معاشی حالات پہ, جیسے ہمارے ملک کے حالات ہیں, معاشرے کے حالات ہیں, ان پہ ایک چھوٹا سا بیانیہ کہہ لیں. یہاں کوئی معاشی آزادی نہ پائے, یہاں کوئی معاشی آزادی نہ پائے, چٹک جائے کلیا مہکنے نہ پائے, پسینہ ہو مزدور کی کیوں جبیں پر, پسینہ ہو کیوں مزدور کی جبیں پر, اگر دھن کی دھن میں خود ہی نہ نچائے. سسکتی ہے انسانیت کس لیے یہاں, سسکتی ہے انسانیت کس لیے یہاں, مجھے کوئی اتنا تو آ کے بتائے. سسکتی ہے انسانیت کس لیے یہاں, مجھے کوئی اتنا تو آ کے بتائے. سمجھتا ہے شودر یہ مزدور خود کو, سمجھتا ہے شودر یہ مزدور خود کو, وہ آقا برہمن تو کیوں نہ ستائے. بندن یہ ظلم کے بھلا کیسے ٹوٹے, بندن یہ ظلم کے بھلا کیسے ٹوٹے, نہ مزدور کو کوئی جب تک جگائے. یہ اہل دول سرکشی بھول جائیں,
मखलूक मजबूर की सर उठाए, वाह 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 कफस में ये कदगन लगी आखिरिश क्यों, कफस में ये कदगन लगी आखिरिश क्यों, कि पलकों पे मोती धमकने ना पाए। गई कांप एकदम ये सुन के फजीलत, गई कांप एकदम ये सुन के फजीलत, कि वो जिंदगी की असल बेच आए, कि वो जिंदगी की असल बेच आए। वाह वाह, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। क्या बात है, क्या बात है, माशाल्लाह माशाल्लाह, बहुत आला कलाम। और एक सुना दें, सरदार की गजल सुना दें। अब हमें डॉक्टर इसाक साजिद साहब ने एक और सुनानी है, ये उन्होंने पहले भी कहा था, तो अब वो सुनाएंगे। चलो फिर, वैसे तो रवायत के खिलाफ है सदर मोहतरम जब पढ़ लें, लेकिन आपका हुक्म समझ के नहीं ये हम आपको सुनेंगे। जी शुक्रिया। मैं गजल के चंद अशआर पेश कर देता हूँ। जी जी। ये नासिर काज़मी साहब की एक जमीन थी, उसमें मेरे चंद अशआर हैं। जी। कौन बादी दाए तर, कौन बादी दाए तर याद आया, आज परदेस में घर याद आया, दाए तर याद आया। डॉक्टर साहब, याद है गाँव का खूनी मंजर, याद है गाँव का खूनी मंजर, कुंबा फिर खून में तर याद आया, कौन देखा उसको जो लिए, देखा उसको जो लिए तीरों कमान, यक पयक दर्द जिगर याद आया। शेर है, कैसे लेता, कैसे लेता था वो दिल कब्जे में, उसके हंसने का हुनर याद आया। कैसे लेता था, कैसे लेता था दिल वो कब्जे में, उसके हंसने का हुनर याद आया। मिलने आता था जो सबसे छुप कर, मिलने आता था जो सबसे छुप कर, अब अंदाज, अब अंदाज डगर याद आया। देख कर हाथ में उसके पत्थर, देख कर हाथ में उसके पत्थर, जाने क्यों, जाने क्यों अपना ही सर याद आया। और मक्तार है, आज आज मजबूर वतन को साजिद, आज मजबूर वतन को साजिद, भूले भूले ख्वाबों का नगर याद आया, क्या बात, शुक्रिया, बहुत खूब, माशाल्लाह, बहुत अच्छा, बहुत शानदार। मौजूद ख़वातीन व हज़रात,
सदर मोहतरमा की इजाजत से अब हम अपने मुशायरे का इख्तिताम करते हैं। इंशाल्लाह ताला फिर किसी अगली महफिल में सब मिलेंगे। उस वक्त तक इजाजत और फिर अमानुल्लाह, खुदा हाफिज़। अल्लाह ताला सबको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। आमीन आमीन। फिर मिलते रहें, एक दूसरे के लिए दुआएं करते रहें। फी अमानिल्लाह। फी अमानिल्लाह। शुक्रिया जी बहुत बहुत शुक्रिया।